17 साल सना यूसुफ के कत्ल का मामला है और ये एक डिजिटल इन्फ्लुएंसर बच्ची थी। मुख्तलिफ किस्म के तज्जिए सुनने को मिले, मुख्तलिफ किस्म की गुफ्तगू देखने को मिली। अच्छी चीज़ ये है, अप्रिशिएटेबल ये है कि इस्लामाबाद पुलिस ने एक इंतहाई महदूद वक्त में मुलजिम को बिहाइंड द बार्स पहुंचा दिया। अब ज़ाहिर है उसके ट्रायल का मामला भी चलेगा। फरजाना बारी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मिजाज अच्छे मेरे वापस से ठीक है। क्या हुआ ये इस्लामाबाद में, एक 17 साल बच्ची डिजिटल इन्फ्लुएंसर, क्या देखते हैं, ये क्या है? देखिए, मुझे लगता है कि ये बहुत ही एक है, तो वही एक पेट्रियार्कल माइंडसेट ही है, क्योंकि इंक्रीजिंगली आप देखें कि ये जो बच्चियां अपनी स्पेस बना रही हैं, ज़ाहिर है डिजिटल स्पेस में अब हमारी बच्चियां जो हैं वो अपनी बात रखना चाहती हैं, अपनी बात अपने तरीके से करना चाहती हैं, लेकिन जो एक जनरल हमारी सोसाइटी में है ना कि औरत को आप समझते हैं कि वो अपनी मर्ज़ी, क्योंकि आप देखेंगे जो एंग्जाइटी होती है, जहाँ भी औरतें ये बात करती हैं कि मुझे अपनी ज़िंदगी पे इख्तियार हो या मैं अपनी ज़िंदगी अपनी मर्ज़ी से जीना चाहती हूँ, आप देखते हैं कि एक बैकलैश आता है। चाहे वो माय बॉडी माय चॉइस का नारा हो, उसके ऊपर बैकलैश आता है। तो एक तो ये कि हमारे यहाँ जो मर्द है, क्योंकि वो औरत को एक इंडिपेंडेंट इंसान नहीं समझता, एक बाख्तियार ह्यूमन बीइंग, अपनी ज़ात के अंदर एक इंसान, तो इसलिए मर्दों को ये लगता है कि ये अगर उस किसी को वो जिस तरह इस केस में बार बार वो कह रहे हैं कि केस ऑफ रिजेक्शन है, कि अगर वो उस लड़की को अप्रोच करना चाहता है और वो नहीं मिलना चाहती तो उससे ये बर्दाश्त नहीं होता। क्योंकि हमारे यहाँ अब आप देखें कि एक तो ज़ाहिर है कि हमने लोगों को एजुकेट नहीं किया, दूसरा ये जो मर्दानगी का तस्वुर है जिसको ये एक अब इस वक्त क्राइसिस का शिकार है। क्योंकि अच्छा हमारे यहाँ मतलब जो तस्वुर है कि मर्द कौन है, जिसका जो बहादुर है, जो बाख्तियार है, जिसका अपनी औरतों के ऊपर जो है वो इख्तियार है, वो ब्रेड अर्नर है, ठीक है, वो कमाएगा, वो कुंबे की कफालत करेगा। अब मर्दानगी के ये सारे तस्वुर तो टूट रहे हैं, तो उससे मर्दों में जो एक एहसास बेगानगी बढ़ रहा है कि उनकी मर्दानगी जो है वो क्राइसिस का शिकार है, जिसको हम कहते हैं, जिसकी वजह से घर को चलाने वाला एक मर्द है जो कि उसका एक वालिद है, जी जी, और उस घर का ब्रेड अर्नर भी है। बिल्कुल, ही इज द पर्सन जो कि वंस अगेन मैं कहूँगा कि वो एक मर्द है और उसने अपनी बेटी पर मुकम्मल एतमाद किया। वो एक मर्द है जिसने अपनी बेटी को तालीम दिलवाई। वो एक मर्द है जिसने अपनी बेटी को मुकम्मल तौर पर बाख्तियार इंडिविजुअल के तौर पर मुआशरे के सामने प्रेजेंट किया। वो एक मर्द है जिसने अपनी बेटी को, जो उस घर की बड़ी बेटी है, उसको इस काबिल बनाया था कि वो इन तमाम क्राइसिस को फेस कर सके और फर्मली स्ट्रांगली खड़ी हो सके। लेकिन बदकिस्मती से एक और इंडिविजुअल जिसका उस फैमिली सेटअप से ना उसके स्कूल का साथी, ना उसकी यूनिवर्सिटी का साथी, ना उसके कॉलेज का साथी, ही केम अप एंड डिड ऑल दिस थिंग्स। देखिए, वही बात है कि सारे मर्द एक जैसे नहीं होते, यही जो अब वालिदैन हैं जो अपनी बच्चियों को पढ़ा भी रहे हैं, वो चाहते हैं कि इसको हम मर्द और औरत से निकालकर जालिम और मजलूम के तौर पर देखें तो ज्यादा बेहतर नहीं होगा? बात ये है कि नहीं, इसमें एक सिनफी पहलू आता है। देखिए, जो भी हमारे समाज में आप देखें कि कहीं भी जहाँ जुल्म हो रहा है, जेंडर बेस्ड वायलेंस जिसको हम कहते हैं कि सिनफ की बुनियाद पे, वहाँ आप देखें कि इनवेरिएबली जो औरतें हैं वो विक्टिम हैं और जो करने वाले हैं वो मर्द हैं। अब ये है कि सारे मर्द एक जैसे नहीं है ना। जो मर्द सिनफी तौर पे हसास हैं, जो ये समझते हैं कि औरतों की जो है उनको वो एक इंसान समझ के उनको बाख्तियार बनाना चाहते हैं, और ख़ास तौर पे मर्द जो बाप की हैसियत में हम ये देख रहे हैं, पढ़े लिखे मर्दों में अब ये तब्दीली आ रही है कि वो अपनी बच्चियों को पढ़ाना चाहते हैं, वो उनको माशी तौर पर बाख्तियार बनाना चाहते हैं। लेकिन उसके साथ साथ हमारे माशरे में वो तमाम माइंडसेट भी है जिसमें इवन चाहे वो हमारे अदारे हों, जैसे काउंसिल ऑफ इस्लामिक आइडियोलॉजी में जहाँ सारे मर्द ही बैठे होते हैं, जो ये कहते हैं कि अभी आपको मालूम ही होगा कि छोटी बच्चियों का वो बिल आया है कि 16 साल से कम उम्र बच्ची की शादी नहीं होनी चाहिए, तो 18 साल से कम उम्र की बच्ची शादी नहीं होनी चाहिए, तो वो उसके ऊपर एहतजाज कर रहे हैं और वो ये कह रहे हैं कि ये अन इस्लामिक है। तो ये वाला जो एक बहुत होना एक सब्जेक्ट है और अनलॉफुल होना एक अलग डिबेट है। दोनों को डिफरेंटली देखा जा सकता है। अन इस्लामिक होना एक जो इस्लामिक चीज है उसको तो हम तब्दील नहीं कर सकते ना।
ہمیں اس کو تبدیل کرنے کی کوشش بھی نہیں کرنی چاہیے. لافل ہے, ان لافل ہے, اس پہ بات ہو سکتی ہے. نہیں دیکھیں ایسی بات نہیں ہے. آپ کا لا آف دا لینڈ اس کو سپورٹ کرتا ہے نہیں کرتا, اس پہ بات ہو سکتی ہے. اسلام کی جو انٹرپریٹیشن ہے وہ ایسا نہیں ہے کہ جو ملا حضرات کر رہے ہیں اس کو ہم اتھینٹک سمجھیں. ٹھیک ہے, پوری دنیا میں ہم نے جو انٹرنیشنل کنونشن آف ہیومن رائٹس سائن کیا ہوا ہے, پاکستان اس کا سگنیٹری ہے, اور پوری دنیا میں جو ایک بالغ انسان کی عمر کا تعین ہوا ہے وہ 18 سال. اسلامک کانوٹیشن آپ کے نزدیک کیا ہے؟ نہیں, کیونکہ ملا کو ہم چھوڑ دیتے ہیں, ملا ایبسلیٹ ہے, اس کو فارغ کر دیتے ہیں. آپ بتا دیں. میں یہ سمجھتی ہوں کہ اگر 18 سال کی عمر میں ہی ہر انسان کو بالغ ہونے کا اختیار اس طرح سے دیا جاتا ہے کہ 18 سال میں ووٹ ڈال سکتا ہے, ٹھیک ہے, 18 سال کے اندر ہی اس کو آئیڈینٹی کارڈ ملتا ہے, اس کو اپنی شناخت ملتی ہے تاکہ وہ ایک انڈیپینڈنٹ انڈیویجول کے طور پہ, تو شادی تو بہت بڑا معاملہ ہوتا ہے, تو اس کی عمر بھی 18 سال سے کم نہیں ہونی چاہیے. ٹھیک ہے نا, تو اس بنیاد کے اوپر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس ڈبیٹ میں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے کہ کیا 18 سال سے کم عمر کی شادی کرنا وہ اسلامک ہے یا غیر اسلامک ہے. سیدھی بات ہے کہ مطلب ایک تو یہ کہ ہم لافل اور ان لافل پر بات کر لیتے ہیں, زیادہ بہتر یہ. ہاں پریسائزلی, تو وہ کہنے کا جو آپ بات کریں نا کہ ایسی بات نہیں ہے کہ یہ ظالم اور مظلوم کی بات ہے, کیونکہ یہ بھی بات ہے کہ کیوں ہر سچویشن کے اندر جہاں بھی عورت اور مرد کے درمیان کسی کانفلکٹ کی بات ہوتی ہے, مرد ظالم ہوتا ہے اور عورت مظلوم ہوتی ہے. اس کے اندر ہر بیٹی ثنا یوسف کیوں نہیں بن پاتی؟ کیونکہ میں ایک ہیپننگ کے بعد کی بات کر رہا ہوں. میں ثنا یوسف کے والد سے مل کر آیا, وہ انتہائی مطمئن ہے ریاستی رویے سے, وہ انتہائی مطمئن ہے اپنے لا پرووائڈنگ ایجنسیز سے, لیکن ہر جگہ ایسا نہیں ہو پاتا. کیا ڈفرینسز کیا ہوتے ہیں اور کیوں اکثر جگہوں پر تکلیف رہتی ہے؟ کہ اس کیس کے اندر پولیس نے اچھا پرفارم کیا تو وہ مطمئن ہے. اسی جگہ پہ اگر آپ دیکھیں کہ اسلامک یونیورسٹی میں جو ہے وہ اس کا ایمان افروز کا قتل ہوا, ہاسٹل کے اندر قتل ہوا, اور 50 دن ہو گئے تھے, اور وہاں پہ پولیس نے کسی قسم کی پیش رفت نہیں کی. تو مسئلہ یہی ہے کہ کسی ایک کیس میں اچھی پرفارمنس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ پھر ہم یہ سمجھیں کہ مطلب جو ریاست ہے پولیس اپنا کام کر رہی ہے. بہت سارے جو جنڈر بیس وائلنس کے اندر جو مسئلہ ہوتا ہے کہ پولیس ہی اپنا کام نہیں کرتی ہے, اور جس کی وجہ سے آپ دیکھیں کہ ہمارے ہاں جو صنفی تشدد ہے اس کے اندر جو کنوکشن ریٹ ہے وہ 0.5% ہے. کیوں ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ عدالتوں سے کیوں یہ لوگ چھوٹ جاتے ہیں, کیونکہ عدالتیں کہتے ہیں کہ جی ہمارے پاس پراپر ایویڈنس ہی نہیں ہے. تو جو پولیس کا کام ہے, جو پروسیکیوشن کا کام ہوتا ہے کہ وہ ایویڈنس اکٹھا کرے, کنوکشن نہ ہونے کی ایک بڑی وجہ یہ بھی ہوتی ہے, ظاہر ہے ہم بھی اس کو ایک عرصے سے رپورٹ کر رہے ہیں, کہ وہ خاتون جو پولیس کو جا کر بتاتی ہے کہ میرا خامند یا میرا بھائی یا میرا والد مجھ پر تشدد کرتا ہے, مجھے نقصان پہنچاتا ہے, ایک وقت میں آ کر وہی خاتون جو ہے وہ کہتی ہے نہیں اینو کچھ نہیں کہنا. لائک میں نے خود اس کو وٹنس کیا کہ خاتون جاتی ہیں پولیس اسٹیشن جا کے رپورٹ کرتی ہیں, اور جب پولیس کہتی ہے انہوں بلا کے لاؤ پرچہ دینا, نہیں صاحب پرچہ نہیں دینا, اون سمجھا دو, تو اچھی بات ہے نا. تو اس کا رزلٹ یہ نکلتا ہے کہ کنوکشن کیسے ہوگی؟ نہیں دیکھیں, یہ الٹیمیٹلی تو ہر انسان کا رائٹ ہے ایک عورت کا وہ کتنا برداشت کر سکتی ہے. ٹھیک ہے, اول تو عورتیں خاموشی سے برداشت کرتی ہیں, وہی عورت پولیس تک پہنچتی ہے جس کے نزدیک یہ بالکل سمجھے ناقابل برداشت یا ان کو خوف ہوتا ہے کہ اب میری جان جائے گی, ورنہ وہ نہیں جاتی ہیں. جہاں پہ بھی ریکنسیلیشن کا کوئی چانس بنتا ہے یا پولیس بلا لیتی ہے, یا جس طرح آپ نے خود رائٹلی آپ نے بالکل صحیح کہا کہ وہ کہیں گے اچھا میں نہیں چاہتی کہ آپ اس کو جیل میں ڈال دیں, لیکن اس کو کوئی ڈراوا تو دیں تاکہ یہ میرے پہ جو مار پیٹ یا ظلم کر رہا ہے وہ کرنا بند کر دے. عورتیں اسی وقت ان رشتوں سے نکلتی ہیں جب بالکل ان کو لگتا ہے کہ اب اس میں رہیں گے تو جان سے جائیں گے. اور اس کو دیکھنا چاہیے کہ ہر عورت کا جو ایک جو دباؤ آتا ہے اس کے اوپر جب وہ کمپلینٹ کرتی ہے, چاہے وہ گھریلو تشدد کے حوالے سے ہے, چاہے اس کے ساتھ اگر کوئی سیکچول وائلنس ہوا ہے یا اس کے ساتھ کوئی اور زیادتی ہوئی ہے, ہمارے ہاں اس کی جو ریپرکشنز ہیں, دیکھیں جو وکٹم بلیمنگ ہے یہاں پہ وہ تو اس حد تک ہے کہ آپ کی پولیس میں بھی آپ کو یاد ہوگا کہ جو آپ کو یاد ہوگا یہ موٹر وے والا کیس تھا کہ جس میں آپ کا ہائیسٹ آفیسر کہہ رہا ہے کہ وہ رات کو نکلی کیوں, اس نے یہ کیوں نہیں چیک کیا. چھوٹا معاملہ ہے, میں آپ کو بتاتا ہوں, with a heavy heart مجھے کہنا پڑے گا, and let me say this, the problem is کہ اگر کبھی کوئی نیوٹرل باڈی بنا کر ایف آئی اے اور پولیس کے جو انویسٹیگیشن آفیسرز ہیں ان کے موبائل فونز چیک کر لیے جائیں تو آپ کو آدھی خواتین وکٹمز
उस अजियत का शिकार नजर आएंगे। मैं बड़ी जिम्मेदारी से कह रहा हूँ, बड़ी जिम्मेदारी से कह रहा हूँ, जिनके साथ ना चाहते हुए उनको रवाबित रखने पड़ते हैं इन ऑफिसर्स के साथ। क्यों? क्योंकि उनका केस उनके पास मौजूद है। आप इस चीज से अंदाजा लगा सकते हैं कि हाउ पैथेटिक वी आर। हाँ देखिए, माइंडसेट की वही बात है ना, कि जिस तरह हम बात कर रहे थे, अब हमारे अदारों में ज़्यादातर मर्द बैठे हुए हैं, हमारी जुडिशरी में आदमी बैठे हुए हैं। अभी नूर मुकद्दम का केस आपको याद होगा, मालूम है ना आपको? बिल्कुल बिल्कुल। उसमें उनको तकरीबन 5 साल लगे, फैसला हुआ और हम अदालत में जा रहे थे, उसके केस को फॉलो कर रहे थे। अब सुप्रीम कोर्ट ने सज़ा तो दी, लेकिन अगर आप उनके रिमार्क्स देखें, उनका माइंडसेट देखें, क्योंकि हाई कोर्ट में एक ये भी उन्होंने जुर्म लगाया था कि किडनैपिंग का, ठीक है, क्योंकि वो लड़की जब आई, जब वो जाना चाहती थी, उसको जाने नहीं दिया गया, उसको abducted तो रखा उसने कहा जज ने कि ये अबडक्शन तो नहीं है, वो अपनी मर्जी वो से तो आता अपनी है। कंसेंट ये से, एक possibility उसको उनकी हो सकती आने की कंसेंट नजर आई है, ठीक है, उसके जाने की कंसेंट नजर नहीं आई। और फिर वो उसको फिर उसके ऊपर उसका अगला कमेंट था कि माँ बाप को चाहिए कि वो लिव इन रिलेशनशिप की इजाज़त ना दें। भाई आपको कैसे पता है कि वो लिव इन रिलेशनशिप था? मतलब एक बच्ची जो है, एक औरत जो है, वो अपने किसी दोस्त के घर पे गई है, वो वहाँ से निकलना चाह रही है, मतलब जो भी हालात हैं, आप उसको उसके ऊपर वो एक इम्पोज कर रहे हैं कि वो लिव इन रिलेशनशिप है। इस केस से अगर हम निकल कर, या किसी भी केस से निकल कर बात करें, क्या एक औरत अपनी चॉइस के साथ, अपनी विलिंगनेस के साथ अपने एक मेल फ्रेंड के घर में अलहदगी में जाती है, वहां वक्त गुजारती है? डू यू सपोर्ट दैट? देखिए, बिल्कुल मुझे ये लगता है कि यही तो सारा प्रॉब्लम है कि अगर आपने इतनी सेग्रीगेशन कर दी है कि पाकिस्तान में ज़्यादातर मर्द औरत को एक बॉडी से ज़्यादा, एक सेक्सुअल ऑब्जेक्ट से ज़्यादा कुछ देखते ही नहीं है, वो उसको इंसान नहीं समझते हैं। नहीं, आपकी देखिए दोस्त, किस लिए ये होता है, वही बात है, आप इकट्ठे पढ़ रहे हैं, आप देखिए मैं यूनिवर्सिटी में पढ़, नहीं ज़रूरी तो नहीं है आप असाइनमेंट के लिए जा रहे हैं। क्या आपका ख्याल है एक लड़के की या एक औरत लड़की की दोस्ती आपस में नहीं हो सकती? वो दोस्त नहीं हो सकते, वो जरूर उनका कोई, जब वो इकट्ठे होंगे तो उनका कोई सेक्सुअल रिलेशनशिप ही होगा। एक नामहरम लड़का और लड़की एक अलहदा जगह पर अकेले दोस्त हो सकते हैं? हाँ, हो सकते हैं, बिल्कुल हो सकते हैं। मेरी अपनी बच्चियां हैं, यूनिवर्सिटियों में पढ़ती हैं, बाहर पढ़ने गई हैं, उनके मेल फ्रेंड्स भी हैं, उनकी जो हैं वो फीमेल दोस्तें भी हैं, और उनका ये हक है कि अगर उनके 10 वो प्राइवेसी में किसी मेल फ्रेंड से मिलना चाहती हैं तो आप उनको इजाजत देती हैं कि बेटा जाके मिल लो अलहदा में जाके? कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि आपका जो बच्चा, वही बात है कि यही माइंडसेट जहां आपको लगता है कि मर्द और औरत, मैं ये समझाने के लिए, यही वो माइंडसेट है जिससे हमें बाहर निकलना है। ये गैर सेहतमंदाना सोच है, जहां आप ये सोचते हैं कि जो ही एक लड़की और लड़का आपस में बैठेंगे तो उनका कोई और रिश्ता नहीं हो सकता सिवाय इसके कि वो सेक्सुअल रिलेशनशिप। प्रोडक्टिव बात भी कर रहे होंगे, प्रोडक्टिव मामले पर काम भी कर रहे होंगे। देखिए, यूनिवर्सिटियों में, कॉलेजेस में बच्चे इकट्ठे बैठते हैं, इकट्ठे असाइनमेंट्स करते हैं, इकट्ठे चीजें करते हैं, फिर उनके दोस्त बन जाते हैं। और तो ये सोचना कि आप कोई नामहरम, मतलब आज के दौर में आप किस चीज़ को आप समझते हैं कि क्या हम औरतों और मर्दों की कोई अलग अलग दुनिया बसाएंगे? बाकी ये कि ये एक औरत और एक मर्द का हक है जिसको हमारा मजहब भी इजाज़त देता है। अगर आप किसी 10 साल मिलने की, हमारा मदद कंसेंट की इजाजत देता है। मजहब ये कहता है कि दो नामहरम, एक मर्द एक औरत अगर किसी जगह पर है तो वहाँ पर शैतान होता है। नहीं, ये मुल्ला हजरात की इंटरप्रिटेशन है। नहीं, अल्लाह मियाँ ने ऐसा कुछ भी नहीं कहा। अल्लाह मियाँ ने इस चीज़ की इजाज़त दी है कि औरत और मर्द आपस में जो उनका रिश्ता है, ख़ास तौर पे जो हम जिसको हम कहते हैं कि जिससे शादी का या उनका रोमांटिक रिलेशनशिप है, उसके अंदर औरत की कंसेंट का होना लाजमी है। करते हैं, इसके बगैर तो आप कर इसके बगैर तो रिश्ता बन ही नहीं सकता। और आप आप देखें कि यही बात है कि किस तरह से आप, हमारे यहाँ कोई आज तसव्वुर कर सकता है कि अगर हम इस्लाम, वैसे मैं उसमें जाना नहीं चाहती थी, ना ही मैं इस्लामिक स्कॉलर इसको हम किसी और वक्त के लिए रख लेंगे। मेरे ख्याल से ये डिबेट थोड़ी सी डीरेल हो जाएगी। सना यूसुफ के हवाले से आपसे समझना चाहूंगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है जो आप और मैं हमारी चल रही है। इस पर हम जिंदगी रही ईमान रहा तो फिर करेंगे बात, बिल्कुल। लेकिन अभी मैं समझना चाहूंगा कि क्या सना यूसुफ के केस को आप और आपके साथी, ज़ाहिर आप
خواتین کے حقوق کے حوالے سے بہت سارا کام کر چکی ہیں اور اس پر آپ کو دنیا جانتی ہے اور اس پر آپ کی ستائش بھی کی جاتی ہے. کیا اس کیس میں بھی آپ فیملی کو سپورٹ کریں گے لیگل معاملات میں؟ کیونکہ اگر آن سکرین سپورٹ ختم ہو جاتی ہے تو آئی کین اسٹرانگلی سے کہ پولیس اور باقی ادارے بھی باقی معاملات میں مصروف ہو جائیں گے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ. دیکھیں ہم نے جب اس کے اوپر پروٹیسٹ کیا تو اس کی فیملی سے کوئی اس کے پیرنٹس وغیرہ اس وقت اپنے واپس پیچھے گئے ہوئے تھے چترال میں. ہم نے ایک سپورٹ گروپ بنایا ہے اور ہم ان کو وہاں پہ اس کا ایک کزن آیا تھا اور ایک اس کی فیملی سے کوئی دور پار کے رشتہ دار بھی تھے. تو ان سے ہم نے کہا تھا کہ ہم فیملی کو ملنا چاہتے ہیں. تو مجھے خوشی ہے کہ آپ لوگوں کی ملاقات ہوئی ہے اور انہوں نے آپ سے بات کی ہے. ویسے ابھی تک ان کو کیونکہ ہم لوگ بھی سوچ رہے تھے کہ اتنا بڑا صدمہ ہے کہ ذرا وہ سیٹل ہو جائیں تو ہم بھی چاہیں گے کہ فیملی کو ملیں اور جس طرح کی بھی سپورٹ ہو. لیکن ہمارے نزدیک ثنا اب صرف جو یہ ظلم ہوا ہے یہ ریپرزینٹ کرتا ہے کہ جو انسیکیورٹی ہے جو ثنا کی وجہ سے وہ پورے پاکستان کی جو نوجوان لڑکیاں جو سوشل میڈیا کے اوپر ایکٹیو ہیں یا جو ٹک ٹاکرز ہیں یا وہ خواتین جو اپنی بات کرتی ہیں سوشل میڈیا کی اسپیس کو یوز کرتی ہیں ڈیجیٹل اسپیس کو, یہ سب کے لیے یہ خطرہ ہے. اور ہم اس لیے اس کیس کو بہت کلوزلی مانیٹر کریں گے. جو عورت مارچ اسلام آباد ہے یہاں پہ ہم نے ان کے لیے ایک سپورٹ گروپ بنایا, ان کے لیے بھی بنایا ہے اور یہ ایمان افروز کا بھی کیونکہ یہ اسلام آباد کے اندر اس کا وہ ہوا ہے جس کے اندر شروع میں پولیس بالکل اپنا کام نہیں کر رہی تھی. تو انشاءاللہ مطلب جو ہمارے بس میں ہے کیونکہ الٹیمیٹلی تو دیکھیں بات یہی ہے کہ جس لیول پہ عورتوں کے خلاف تشدد ہو رہا ہے یہ آپ کیا میرے بس کی بات نہیں ہے کہ چند گروپ جو ہیں وہ ان کو وہ کریں. یہ جو انصاف کی رسائی ہے یہ آپ اور ہم جیسے لوگ جو ہیں ہم صرف آواز اٹھا سکتے ہیں لیکن ہم انشور اس لیے نہیں کر سکتے کہ جنہوں نے انصاف دینا ہے جو ادارے ہیں خاص طور پہ ہمارا کرمنل جسٹس سسٹم جس میں آپ کی پولیس ہے آپ کے لائرز ہیں آپ کے ججز ہیں, جب تک ان کا مائنڈ سیٹ نہیں چینج ہوتا اور یہ اس کو ایک پریورٹی بیسس پہ ان کیسز کو نہیں لیتے. آپ دیکھیں اگر لوگوں کو 6-6 7-7 10-10 سال لگ جائیں تو لوگ تو اپنا تھک کے راستے میں وہ چھوڑ جاتے ہیں. بلکہ ملزمان کو اس کا فائدہ ہوتا ہے کیونکہ اتنی لمبی. تو ہم بہت عرصے سے یہ بات کریں کہ کم از کم جینڈر بیس وائلنس کے اندر کوئی ٹائم فریم مقرر کر لیں, سارے مل کے کر لیں, عدالتوں کے لوگ اور یہ ججز اور سارے لائرز بیٹھیں اور یہ دیکھیں ان کو 6 مہینے چاہیے, چلیں ان کو سال چاہیے, لیکن اس ٹائم فریم کے اندر ان کو ان کیسز کا فیصلہ ہونا چاہیے اور ان کی مانیٹرنگ ہونی چاہیے. تھینک یو ویری مچ. فرزانہ باری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھیں اور ایک انتہائی امپورٹنٹ کیس کے حوالے سے بات کر رہے تھے. تھوڑی سی ڈسکشن دوسری سائڈ پر بھی گئی لیکن وہ بھی کور امپورٹنس کی چیزیں ہیں, ان کو ایڈریس کرنا بہت ضروری ہے. while talking about ثنا یوسف case, let me say it very clearly کہ خواتین اور بچیوں کے خلاف جس شدت سے وائلنس ہوتی ہے اسی شدت سے اس کو ریٹیلیٹ کیا جانا چاہیے, کیونکہ اگر اس شدت سے اس کو ریٹیلیٹ نہیں کیا جائے گا تو یقین مانیں یہ بدبختی بڑھتی رہے گی. اجازت چاہیں گے. السلام علیکم.